फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको एमए उर्दू पार्ट 1 में आप वली दक्कनी के बारे में सुना होगा। काफ़ी अहम सवालात हैं जिसके मैंने नोट्स बनाए हैं, और अगर आप इन नोट्सों को तैयार कर लेते हैं तो आपके 20 नंबर बआसानी आ जाएंगे। आप इन्हीं सवाल को पंजाब यूनिवर्सिटी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी या सरगोदा यूनिवर्सिटी, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैंने बहुत ही आसान और बहुत मेहनत से बनाए। उम्मीद है कि आपको ये नोट्स पसंद आएंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। तो ये हमारा सवाल है, वली दक्कनी के अहम सवालात। पेपर वाला आपसे पूछ सकता है, वली की गज़ल की बुनियादी खूबी सिरापा निगारी है, तायद या तरदीद कीजिए। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, वली दक्कनी की गज़ल की बुनियादी औसाफ पर जामे नोट लिखें। तीसरा क्वेश्चन है, वली उर्दू गज़ल का बाबा आदम है, तायद या तरदीद कीजिए। और 4 क्वेश्चन है, वली दक्कनी के कलाम की नुमाया खुसूसियात बयान करें। 5 क्वेश्चन है, वली दक्कनी कलाम के फ़नी व फ़िक्री पहलू उजागर करें। और 6 है, वली दक्कनी के कलाम की दिलकशी इनकी खूबसूरत तशबीहात में मुज़म्मर है, बहस कीजिए। अगर ये 6 सवाल आ जाएँ तो आपने यही पुट करना है। सबसे पहले आपने वली दक्कनी का तारुफ करना है। वली दक्कनी का तारुफ में आपका नाम वली मोहम्मद था, आपके वालिद का नाम शरीफ मोहम्मद था। राम बाबू सक्सेना के मुताबिक वली की पैदाइश 1666 में पैदा हुए और 1744 में वफ़ात पाई। आपके आबो अजदाद गुजरात से ताल्लुक़ रखते थे और फिर वो गुजरात से दक्कन में हिजरत कर गए थे। आपने हैदराबाद दक्कन में आने के बाद अहमदाबाद मदरसे में इब्तदाई तालीम हासिल की, फिर दक्कन से दिल्ली में चले गए। यहाँ पर इनके उस्ताद मोहतरम सादुल्लाह गुलशन ने इनकी पूरी रहनुमाई की और दक्कनी की जगह दिल्ली की ज़ुबान इख्तियार करने का मशवरा दिया। सादुल्लाह गुलशन की तसनीफ़ नूरुल मारिफत रिसाला है, यह उनका रिसाला जो इनके उस्ताद मोहतरम थे। इनके कलाम की नुमाया खुसूसियात, इसमें मैंने आपको ये 12 हेडिंग दी हैं, पॉइंट्स बनाए 12। आप इनको ही समझ लें और आपके सवालात बिल्कुल हल हो जाएगा। जो वली का कलाम है, वली दरअसल हुस्न परस्ती के शायर हैं। किसी भी शायर को समझने के लिए उसके हालात ज़िंदगी को गौर करते हैं, फिर उसका अहम निचोड़ निकालने के बाद उसके कलाम को समझते हैं। अगर आप वली के कलाम को समझना चाहते हैं तो उसका एक ही निचोड़ है, एक ही लाइन में, वो ये है कि वली का जो कलाम है उसमें उसने हुस्न परस्ती को बयान किया। वो हुस्न के शायर हैं, वो खूबसूरती को बयान करते हैं। वो खूबसूरती इंसान से लेकर ज़मीन और आसमान तक हर चीज़ में खूबसूरती को तलाश करते हैं। ये वली के कलाम की खुसूसियात हैं। तो पहला पॉइंट है, हुस्न जमाल का अंसर, तस्वीर कशी, वली का अनोखा अंदाज़, आम लहजा और बोलचाल का अंदाज़, ज़ुबानो बयान या वाक़या निगारी, जज्बात निगारी, सिरापा निगारी, वली का महबूब और तसव्वुफ़, इश्क का तसव्वुर या तसव्वुर इश्क, वली उर्दू शायर का बाबा आदम और हासिल कलाम। हासिल कलाम में उस पूरे जो शायर है ना, उसका निचोड़ लिख देना कि आखिर इसका कलाम किन बातों पर मबनी है और जो इसका कलाम है मेन पॉइंट है, और जो उसका मगज़ है, जो मगज़ होता है उसका यानी शायरी का, वो क्या है। इनकी तफसील दर्जेल है। नंबर 1 हेडिंग पर है, हुस्न जमाल का अंसर। वली कायनात की एक एक चीज़ में हुस्न का नज़ारा करते हैं। हुस्न का नज़ारा करने के बाद जो कैफियत इन पर छा जाती है, इस कैफियत को इस अंदाज से बयान करते हैं कि पूरी तस्वीर हमारी आंखों के सामने फिर जाती है, यानी आंखों के सामने आ जाती है। वो इस तरह खूबसूरती को बयान करते हैं अपने अल्फाजों की मदद से। तो यहाँ पर आप, अगर आपको शेर नहीं आ रहा तो आप यहाँ पर डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला और फ़तेहपुरी, नियाज़ फ़तेहपुरी, डॉक्टर करीमुल्ला और सादुल्ला रफ़ीक, इनके यानी कि जो हवाले वो आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपको शेर नहीं आ रहे तो आपको पूरे नंबर ही मिलेंगे। तो इश्क, मैंने शेर लिखा है कि इश्क है ऐश के इस माह का ख्याल रोशन, शम्मा रोशन क्या मुझे दिल के शबिस्तान में आ। ये पहली इसकी हेडिंग होगी। अब हम इसकी दूसरी हेडिंग पढ़ते हैं। तस्वीर कशी बड़ी उम्दगी से की है, लेकिन इनके यहाँ रंगीनी पैदा नहीं होती, क्योंकि सादगी का हुस्न इनके तन को बयान की रंगीनी से दूर रखता है। में नफासत और लुताफत है, सफाई और सुथरापन है, और वो इसी से पहचाने जाते हैं। फिर आपने एक शेर ऐड कर देना तस्वीर कशी की हेडिंग में। मुझ दिल के कबूतरों को पकड़ा है तेरी लट ने, या काम धर्म का है टक इसको छुड़ाती जा। तीसरी हेडिंग है, वली का अनोखा अंदाज। वली के कलाम की ये खूबी बहुत शानदार है कि वो अपनी शायरी को इस अनोखे अंदाज में बयान करते हैं कि एक आलम छा जाता है और बात दिल में उतरती चली जाती है।
ایک آپ نے پھر شعر لکھ دینا نیچے، گل و بلبل کا گرم ہے بازار، اس چمن میں ادھر نگاہ کرو۔ آپ نے ایسے کرنا ہے، جو ہیڈنگ ہے آپ چاہے نیلی سے دے دیں اور بلیک سے لکھ دیں اس ہیڈنگ کو، چاہے بلیک کی ہیڈنگ دے دیں، کٹ مار کر 604 کی مدد سے ہیڈنگ دے دیں، اور پینسل یا پین وغیرہ جو بھی آپ یوز کریں اس سے آپ اس کو لکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ہوگی ہماری 3 ہیڈنگ۔ پر ہے عام لہجہ اور بول چال کا انداز۔ ولی کا لہجہ ملائم اور بول چال کا انداز پرتاثیر ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کوئی پیاری پیاری میٹھی میٹھی باتیں کرتا ہے۔ انہوں نے روزمرہ محاورے کو سلیقے سے استعمال کیا ہے۔ ڈاکٹر عبادت بریلوی ولی کے عام لہجہ اور بول چال کے متعلق کہتے ہیں، ولی نے اردو غزل کو نیا آہنگ دیا، ایک نئی لے عطا کی، ایک نیا لہجہ اور نئی آواز سے آشنا کیا۔ نمبر 5 ہیڈنگ پر ہے زبان و بیان اور واقعہ نگاری۔ ولی کے لیے زبان کوئی مسئلہ نہیں، اردو زبان ان کے گھر کی لونڈی ہے۔ دلی کے روزمرہ محاورے اور صاف زبان ان کی خصوصیت ہے، کیونکہ دلی کے جو دبستان کے غزل کے شاعر ہیں ان میں ولی دکنی بھی شامل ہیں۔ ولی میر تقی میر اور یہ شامل ہیں دونوں وہاں کے، اور حالی بھی۔ ولی زبان و بیان کے خوبصورت طرز ادا سے جب واقعہ نگاری کرتے ہیں تو واقعہ نگاری میں جان ڈال دیتے ہیں۔ یہ ہوگی ہماری 5 ہیڈنگ۔ آپ ان تمام کی اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں اور اپنی تیاری کر سکتے ہیں۔ 6 پر ہے جذبات نگاری۔ ولی دبستان غزل کے شاعر ہیں۔ دبستان دلی کے شاعروں میں روزمرہ محاورے کے ساتھ ساتھ کی باتیں ان کے کلام میں ضرور نظر آتی ہیں۔ ولی اپنی جذبات میں حسن و جمال ڈھال خوبصورتی پیدا کرتے ہیں اور جذبات نگاری کو احسن طریقے سے پیش کرتے ہیں۔ ولی حسن پرستی کے شاعر ہیں جو ہر طرف ہر چیز میں خوبصورتی دیکھتے ہیں۔ جذبات نگاری کے بعد 7 ہیڈنگ ہے سراپا نگاری۔ ولی نے سراپا نگاری میں وہ کمال دکھایا جو کسی اور شاعر کے بس کی بات نہیں۔ ولی جن الفاظ کا استعمال کرتے ہیں ان سے مصوری بھی کرتے ہیں۔ عبادت بریلوی کہتے ہیں کہ ولی اپنی الفاظوں کے ساتھ جو مصوری کرتے ہیں ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ایک آرٹسٹ کینور پر تصویر بنا رہا ہو۔ تو اس طرح آپ کسی بھی ادیب کا جو ہے حوالہ دے کر آپ ان کی جو ہیڈنگ ہے ان کو خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس شعر نہیں آ رہے اندر شعر ایڈ ضرور کریں تاکہ آپ کو اچھے نمبر مل سکیں۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں نمبر 8 پوائنٹ۔ نمبر 8 پوائنٹ پر ہے ولی کا محبوب۔ ولی کا محبوب کوئی خلائی مخلوق نہیں بلکہ وہ اس دنیا کا باسی ہے۔ وہ ایک گوشت پوست کا انسان ہے، مین کے انسان ہی ہے جو ولی کا محبوب ہے۔ ولی اپنے محبوب کو مختلف ناموں سے پکارتا ہے۔ ولی کبھی اپنے محبوب کو ساجن، اب جس طرح میں نے یہ انورٹڈ کومے لگائیں آپ اس کو سمپل مارکر سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ پیپر سولونگ کریں گے پیپر کے اندر تو اس کو اس طرح لکھ سکتے ہیں نیلی مارکر سے، ساجن کہتا ہے، اور کبھی اس کے لیے اپنا پتیم، لالن اور موہن ناموں سے پکارتا ہے۔ ولی کو اپنے محبوب سے بے پناہ محبت ہے اور عشق ہے۔ آپ نے پھر ایک شعر لکھ دینا اس ہیڈنگ میں، جلتا ہوں شب و روز تیرے غم میں اے ساجن، یہ سوز تیرا مشعل سوزائے سوں کہوں گا، ہوئے ہیں رام پیتم کے نین آہستہ آہستہ، کہ جیوں پھاندے میں آتے ہیں ہرن آہستہ آہستہ۔ نمبر 9 پر ہے تصوف۔ اگر ہم تبلیغ کہ اسلام کی تاریخ پر نگاہ ڈالیں تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ اسلام کی تبلیغ میں سب سے زیادہ صوفیہ کرام کا حصہ ہے۔ صوفیہ کرام نے اپنی تعلیمات سے لوگوں کے اخلاق و کردار سنوارے تھے۔ ولی کے کلام میں تصوف کا ذکر بھرپور انداز سے کوٹ کوٹ کر بھرا پڑا ہے۔ اب نمبر 10 ہیڈنگ پر ہے تصور عشق۔ ولی باعمل صوفی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے جب انسان کو بنایا تھا اس کے اندر اپنی روح پھونک دی، اپنے اصل کی جانب پلٹتی ہے۔ انسانی روح کے اندر بھی اپنے اصل کی طرف جانے کی تڑپ ہوتی ہے۔ صوفی شاعروں کے نزدیک یہی عشق ہے۔ اور اس کے نیچے آپ ایک شعر لکھ سکتے ہیں، ہر دکھ پر کر صبر ولی عشق کی رہ میں، عاشق کو نا لازم ہے کرے دکھ کی شکایت۔ اور 11ویں ہیڈنگ آپ لکھیں گے ولی اردو شاعر کا بابائے آدم۔ مولانا محمد حسین آزاد نے ولی کے بارے میں یہ رائے دی تھی کہ ولی دکنی کو اردو شاعری کا بابائے آدم کہا جاتا ہے۔ اور یہاں پر حاصل کلام پر ہم نے لکھنا ہے کہ جو حاصل کلام ہے اس میں اس شاعر کا نچوڑ نکلا، آخر وہ کس ٹائپ کا شاعر ہے اور اس کا انداز بیاں کیسا ہے۔ جو ولی صاحب ہے وہ حسن و جمال کے شاعر ہے۔ اس کے کلام میں غم نام کی کوئی چیز نہیں،
ولی کا کلام بہت سادہ اور آسان ہے۔ ولی نے اردو شاعری میں ہندی الفاظ کا زیادہ استعمال کیا، مثلا سکھ، مکھ، نین، پیارے، محبوب، نالے وغیرہ ہندی الفاظ ہیں۔ ان کی شاعری میں روانگی ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ اس کویسچن کو کمپلیٹ یاد کر لیتے ہیں اور اس کی اسکرین شاٹ لے لیں، پوری ویڈیو واچ کریں، ساتھ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔